कौमी असम्बली में पीटीआई के 86 इस्तीफ़ा मंजूर, 36 इस्तीफ़े अभी बाकी हैं। टोटल 125 अरकान कौमी असम्बली पीटीआई के हैं, जबकि उनमें से 86 के इस्तीफ़े हो चुके हैं, जबकि 36 अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफ़े भी मंजूर करने बाकी हैं। पीटीएम को इत्मीनान का वोट देना होगा, इमरान खान। पीर हसनात शाह पीटीआई में शामिल, नून लीग में खलबली। हमने गुज़श्ता काफ़ी देर से देखा है कि मौजूदा सूरत हाल में कुछ ऐसा नज़र आता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और इस्टेब्लिशमेंट के हलकों में कुछ काफ़ी बेहतरी आई है और सियासत में इनका असर और रसूख कुछ कम होता नज़र आ रहा है। जैसे इस्लामाबाद के बल्दियाती इलेक्शन थे, जैसे कराची के बल्दियाती इलेक्शन थे, तो इन भरपूर कोशिश की गई कि यहाँ पर इलेक्शन ना हो, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने कहा कि नहीं, ये लाजमी इलेक्शन होंगे। और इसी तरह से पंजाब असम्बली की तहलील है, उसमें भी बड़ा अच्छा रहा, और केपी की असम्बली उसकी तहलील है। तो ये सारे ऐसे मौज़ूआत हैं जिसमें इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट जो है वो उनका बड़ा मुस्बत किरदार नज़र आता है। तो ये बड़ी खुशाइंद बात है। बल्कि इस्टेब्लिशमेंट ने तो ये भी कहा है कि तमाम जमातों को फ्री हैंड दिया जाता है कि वो आपस में मुज़ाकरात से करके एक दूसरे से सलाह मशवरा करके तो चलें जैसे चला जा सकता है। और कहा है कि कोई भी हमारा कंधा भी इस्तेमाल ना करे, अपने तौर पर जमहूरियत को चलाया जाए। अब मैं अपने मौजू की तरफ आता हूँ कि साबिक कौमी असम्बली के स्पीकर जनाब असद कैसर साहब ने स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ साहब के बारे में कहा कि हम उनसे मिले और कहा कि कौमी असम्बली में हमारे इस्तीफ़े मंजूर किए जाएँ। असद कैसर ने मज़ीद इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि आप लोग कौमी असम्बली में वापस आ जाए, इससे बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। तो इस पर तहरीक इंसाफ में सलाह मशवरा शुरू हो गया और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने हल्का फुल्का से एक इशारा दे दिया कि हम कौमी असम्बली में वापस आ रहे हैं। ये छोटा सा बयान था, हल्का सा बयान था, लेकिन इस बयान का जारी होना था कि हुकूमती हलकों में खलबली मच गई और इस्लामाबाद से लेकर लंदन तक सब चीज़ों में कशमकश शुरू हो गई। राजा परवेज़ अशरफ जो कहते थे कि एक शख्स से मिलकर मैं ज़ाती तौर पर उसका इस्तीफ़ा मंजूर करूँगा, अदालती अहकामात भी ये हैं और मेरा आइनी जो किरदार भी यही है कि मैं इज्तिमाई तौर पर इस्तीफ़े मंजूर ना करूँ, बल्कि एक एक करके इनफरादी तौर पर मैं ये देखूँ कि क्या इन कौमी अरकान जो असम्बली हैं इनके ऊपर कोई दबाव तो नहीं, किसी दबाव या किसी दौंस की वजह से तो ये इस्तीफ़े नहीं पेश कर रहे। तो इस पर ये सारा सिलसिला चल रहा था तो कि अचानक इमरान खान साहब के एक छोटे से बयान ने कि हम इस तरह से कौमी असम्बली में वापस आ रहे हैं, तो इस तरह से एक पीटीएम जो अलाइंस है उसमें एक खलबली सी मच गई। लिहाजा उन्होंने बग़ैर सारे असूल, रूल, कानून, रेगुलेशन सब कुछ पीछे छोड़ा और 11 कौमी असम्बली के अरकान जो तहरीक इंसाफ के थे उनके पहले इस्तीफ़े मंजूर हो चुके थे। अब उन्होंने सब कुछ रूल आउट करते हुए 35 इस्तीफ़े यकदम बग़ैर किसी सलाह मशवरे के, बग़ैर किसी कौमी असम्बली के रुकन से मिले तहरीक इंसाफ के 35 अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफ़े मंजूर कर लिए। और फिर एक दो दिन के बाद ही ऐसा हुआ कि 35 अरकान कौमी असम्बली के और इस्तीफ़े मंजूर कर दिए गए। इस तरह से कौमी असम्बली के कुल जो अरकान कौमी असम्बली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनमें से 86 अरकान के इस्तीफ़े मंजूर हो चुके हैं, कुल 125 हैं। और जबकि इस लिहाज से आप देख लें तो बाकी थोड़े से रह गए हैं, लेकिन अब हुकूमत ने लैतो लाल से काम लेना शुरू कर दिया है। राजा परवेज़ अशरफ साहब ने कहा कि सब लोग म्यूनसिपल इस्लामाबाद में इस्तीफ़े देने के लिए बाकी लोग भी गए हैं, लेकिन वो अपने चैम्बर से भाग गए हैं। इसी तरह से 2-3 दिन हो गए हैं कि हर रोज़ इस्लामाबाद में जाते हैं कि हमारे इस्तीफ़े मंजूर किए जाएँ, लेकिन हुकूमत जो है वो लैतो लाल से काम ले रही है। इस पर शाह महमूद कुरैशी के उसके सरबराही में असद कैसर साहब, चौधरी फवाद साहब,
اور اس طرح کے دوسرے کافی رہنماؤں نے میڈیا ٹاک سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم کافی دنوں سے قومی اسمبلی میں آ رہے ہیں تاکہ ہمارے استعفے منظور کیے جائے، لیکن اسپیکر صاحب ہر روز غائب ہو جاتے ہیں۔ اسپیکر صاحب نے اپنے عمل سے ثابت کر دیا کہ وہ کسٹوڈین آف دی ہاؤس نہیں ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے مزید کہا کہ میں نے اسپیکر قومی اسمبلی کو خط لکھا، جواب میں کہا کہ اجتماعی طور پر اسپیکر صاحب نے کہا کہ اجتماعی طور پر استعفے قبول نہیں کر سکتا، یہ غیر آئینی ہوگا۔ میں نے تسلی کرنی ہے کہ کسی ممبر پر کوئی دباؤ تو نہیں۔ تو لیکن جب ہم نے کہا کہ ہم قومی اسمبلی واپس آ رہے ہیں تو انہوں نے یکدم ہمارے 70 افراد کے مزید استعفے جو ہیں وہ منظور کر لیے، اور اب انہوں نے کوئی عدالتی فیصلے کو نہیں دیکھا، کوئی آئینی ذمہ داریوں کو نہیں دیکھا، سب کو پس پشت ڈال کر انہوں نے یہ کیا۔ اب جو باقی 86 میں سے باقی جو 37 کے استعفے باقی رہ گئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وہ بھی ہمارے منظور کر دیں تاکہ ہم قومی جنرل الیکشن ہے اس کے لیے ہم کمپین شروع کر سکیں۔ لیکن اب حکومت جو ہے وہ لیت لال سے کام رہی، ملنے سے، یعنی کہ وہ جب آتے ہیں تو آگے سے غائب ہو جائے، بلکہ یہاں تک کہ اسپیکر قومی اسمبلی نہیں بلکہ ان کا تمام عملہ غائب ہو جاتا ہے اور گیٹ کو بھی تالے لگا دیے جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے اب اسپیکر صاحب جو ہے وہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک دوسری خبر ہے کہ بیرا شریف سے مسلم لیگ نون کے بہت اہم قومی اسمبلی کے رہنما ہیں پیر امین الحسنات شاہ، انہوں نے نون لیگ کو چھوڑ کر تو مسلم لیگ یہ پی ٹی آئی کو جوائن کر لیا ہے۔ یہ بھی ایک بہت بڑی خبر ہے۔ وہ بڑا مشہور و معروف آدمی ہیں، علاقے کی مذہبی، روحانی اور بڑی قدور شخصیت ہیں۔ تو ان کے آنے کی وجہ سے اب سرگودا کا جو پورا علاقہ ہے وہ پورے کا پورا پی ٹی آئی کے ساتھ آ کے مل گیا ہے، اور اب وہاں پہ پی ٹی آئی کی پوزیشن بہت زیادہ مضبوط ہو گئی ہے۔ اور ان کی اس بات کو، اس کو سراہنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی پوری جماعت جو ہے، جو اعلیٰ قیادت ہے، وہ بیرا شریف میں پہنچی اور انہوں نے پیر حسنات شاہ کے اس فیصلے کو بڑا اچھا یعنی کہ کہا کہ آپ نے یہ بہت اچھا فیصلہ کیا ہے، ان کو سراہا۔ تو اس موقع پر پیر صاحب نے بھی بڑے والہانہ انداز میں ان کو استقبال کیا اور اپنی پی ٹی آئی میں شمولیت کا اعلان کیا، بلکہ انہوں نے بڑے خوشگوار موڈ میں کہا کہ فواد آیا، سواد آیا۔ بہرحال اس علاقے میں پنڈی تک، بلکہ پاکستان تک، بلکہ اس سے بھی آگے انٹرنیشنل لیول پر پیر صاحب کا بڑا ان کے مرید جگہ جگہ دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں۔ تو یہ سیٹ بڑی اہم اور بڑی مضبوط سیٹ تھی جو کہ بالآخر پی ٹی آئی کے ساتھ آ کے مل گئی ہے، اور آئندہ الیکشن میں اس کا بڑا بھرپور کردار ہوگا۔ تو دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر مہربانی کرے اور یہاں پر سارا کچھ ٹھیک ہو جائے۔ اسٹیبلشمنٹ کا کردار بھی اب بڑا کھل کے غیر جانبدار سامنے آ گیا ہے، اور الیکشن کمیشن بھی کافی حد تک بڑے اچھے فیصلے کر رہا ہے۔ اب ایک فیصلہ عمران خان کے حق میں بھی آیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ ہمارے ملک میں ایک اچھے حالات جو ہیں، اسٹیبلش حالات جو ہیں وہ پیدا ہو جائیں تاکہ ہم دوسری قوموں کے مطابق ترقی کر سکیں۔ اللہ حافظ۔ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا بٹن دبا دیں۔ تھینک یو، شکریہ۔